औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माँ बहनों, अस्सलाम ओ अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपके साथ एक ऐसा अमल और एक ऐसी गज़ा शेयर करूंगी जिसके करने से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आप हर तरह की बीमारियों से महफूज रहेंगे, आपके जिस्म में कुव्वत और ताकत भी होगी और आप बीमारियों से निजात भी पाएंगे। आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी ये हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बताया हुआ अमल है। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस गज़ा को नोश फरमाया करते थे। जब बीमार हो जाते या बहुत ज्यादा थक जाते तब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस खुराक को, इस गज़ा को नोश फरमा लेते और आपको दिली सुकून मिलता, जिस्मानी और रूहानी सुकून आपको मिल जाता। आज मैं आपको जो वजीफा बताऊंगी ये वजीफा भी बड़ा ही ताकतवर होगा। इसके करने से आप हर तरह की बीमारियों, परेशानियों से महफूज रहेंगे, बीमारियां जड़ से खत्म हो जाएंगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले खाना में से जब कोई बीमार होता था तो हुक्म होता कि इसके लिए तलबीना तैयार की जाए। फिर फरमाते थे कि तलबीना बीमार के दिल से गम को उतार देता है और इसकी कमजोरी को यूं उतार देता है जैसा कि तुम में से कोई अपने चेहरे को पानी से धोकर इससे गलाजत को उतार देता है। बाहवाला इब्ने माजा। तो आप इस बात से अंदाजा भी लगा सकते हैं कि इस खुराक को, इस गज़ा को खाने से बीमारी जो है वो खत्म हो जाती है और जिस्म में कमजोरी जो होती है बीमारी की वजह से वो कमजोरी भी बिल्कुल खत्म हो जाती है और इस तरह खत्म होती है जैसे चेहरे को धो लिया जाए, चेहरे से गलाजत उतर जाती है, इसी तरह जिस्म से बीमारी और कमजोरी भी खत्म हो जाती है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जबरील अलैहिस्सलाम से फरमाया कि जबरील मैं थक जाता हूँ। हजरत जबरील अलैहिस्सलाम ने जवाब में अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तलबीना इस्तेमाल करें। आज की जदीद साइंसी तहकीक ने ये साबित किया है कि जौ में दूध के मुकाबले में 10 गुना ज्यादा कैल्शियम होता है और पालक से ज्यादा फौलाद मौजूद होता है। इसमें तमाम जरूरी विटामिन भी पाए जाते हैं। परेशानी और थकन के लिए भी तलबीना का अरशाद मिलता है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि ये मरीज के दिल का इलाज है और दिल से गम को उतार देता है। बाहवाला बुखारी, मुस्लिम, तिरमिजी, निसाई और अहमद। जब कोई आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से भूख की कमी की शिकायत करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे तलबीना खाने का हुक्म देते और फरमाते कि इस खुदा की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, ये तमाम पेटों से गलाजत को इस तरह उतार देता है जिस तरह के तुम में से कोई अपने चेहरे को पानी से धोकर साफ कर लेता है। दूसरी मर्तबा अरशाद जो है वो आ गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मरीज के लिए तलबीना से बेहतर कोई चीज पसंद न थी। इसमें जो के फायदे के साथ साथ शहद की अफादियत भी शामिल हो जाती है, मगर वो अपने नीम गरम खाने, बार बार खाने और खाली पेट खाने को ज्यादा पसंद करते थे। हर उम्र का फर्द इसको इस्तेमाल कर सकता है। सेहतमंद लोग भी इस खुराक को इस्तेमाल कर सकते हैं और मरीज भी इस खुराक को इस्तेमाल कर सकते हैं। तलबीना न सिर्फ मरीजों के लिए बल्कि सेहतमंदों के लिए बहुत बेहतरीन चीज है। बच्चों, बड़ों, बूढ़ों, घर भर के अफराद के लिए गज़ा टांक भी, दवा भी, गज़ा टांक भी है, दवा भी है, शफा भी है और अता भी है। खास तौर पे दिल के मरीज, टेंशन, जहनी मरीज, दिमागी अमराज के जो लोग हैं, मैदे के जो लोग हैं, जिगर, पट्ठे, आसाब, औरतों, बच्चों और मर्दों के तमाम अमराज के लिए अनोखा ही ये टांक है, अनोखी ही फायदों वाली गज़ा है जो कि बहुत ही मजे की भी है, खाने में भी इसका बड़ा मजा है। और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी इस गज़ा को नोश फरमा लिया करते थे। इसको बनाने के लिए आपने जौ का इस्तेमाल करना है। इसको दूध के अंदर डाल दें, 45 मिनट तक दूध में गलने
پکنے دیں اور اس کی کھیر سی بنا لیں. اس کھیر کے اندر آپ چاہیں تو شہد ڈال دیں یا کھجور ڈال دیں. اسے تلبینہ کہیں گے. اس کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ دودھ کو اچھی طرح گرم کر کے ابالا جب آ جائے تو اس میں جو کو شامل کر دیں. ہلکی آنچ پر 45 منٹ تک پکائیں اور چمچہ ہلاتے جائیں اور اس وقت تک پکائیں اور چمچہ ہلاتے رہیں جب تک جو گل کر دودھ میں مل نہ جائے. جب دودھ میں جو اچھی طرح مل جائے تو کھجور مسل کر شامل کر لیں. میٹھا کم لگے تو تھوڑا شہد ملا لیں. کھیر کی طرح اسے اچھی طرح مکس کریں اور اسے اچھی طرح پکا لیں. چولہے سے اتار کر ٹھنڈا کر لیں. اس کے اوپر گارنش کرنے کے لیے آپ بادام، پستہ، کاجو کا استعمال بھی کر سکتے ہیں اور اس کے اندر بھی آپ جو ہے وہ ڈرائی فروٹ کا استعمال کر سکتے ہیں. کھجور کی جگہ شہد بھی آپ ملا سکتے ہیں. اس خوراک کے کھانے کے بہت ہی زیادہ فائدے ہوں گے. ڈپریشن کے مریض یعنی جو غم کے مریض ہیں ان کے لیے بہت ہی طاقتور یہ غذا ہے. مایوسی کے جو لوگ شکار ہیں، کمر درد کے جو شکار ہیں، ہیموگلوبن کی شدید کمی، پڑھنے والے بچوں میں حافظے کی کمزوری، بھوک کی کمی، وزن کی کمی، کولیسٹرول کی زیادتی، جسم باش باشاش، امراض دل، آنتریوں میں کمزوری، معدے کے ورم، السر کینسر، قوت مدافعت کی کمی، جسمانی کمزوری، ذہنی کمزوری، دماغی کمزوری، جگر کی کمزوری، پٹھوں کے اعصاب، وسوسوں سے پریشان جو لوگ ہیں کہ دماغ میں دل میں طرح طرح کے وسوسے آتے ہیں، وہ بھی اگر اس خوراک کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے ہر قسم کی بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے روزانہ کی بنیاد پہ اس خوراک کو استعمال کرنا ہے اور اس کے ساتھ آپ نے جو وظیفہ کرنا ہے. اب میں آپ کو وہ وظیفہ بھی بتاتی ہوں. آپ نے روزانہ 313 مرتبہ یا اللہ یا سلام کا ورد کرنا ہے. اگر آپ یا سلام الگ پڑھیں گے تو اس کا بھی آپ کو فائدہ ہوگا. اگر آپ یا اللہ یا سلام پڑھیں گے تو اس کے فوائد اور زیادہ بڑھ جائیں گے. آپ نے یا اللہ یا سلام کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے. اول آ کر درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں دعا کرنی ہے کہ مولا ہمیں پریشانیوں مصیبتوں سے دور رکھنا، ہر طرح کی بیماری سے ہمیں محفوظ رکھ. اگر آپ کسی بیماری میں مبتلا ہیں تو اللہ سے دعا کرنی ہے کہ مولا فلاں فلاں بیماری سے ہمیں محفوظ رکھنا، اس بیماری سے ہمیں چھٹکارا دے دے، نجات دے دے، اپنے حفظ و امان میں رکھنا، ہمیں ہر طرح کی پریشانی سے محفوظ رکھنا، ہر طرح کی بیماری سے، موذی بیماری سے اور وبائی بیماری سے محفوظ رکھنا، اور ہمیں جسمانی اور روحانی قوت عطا فرما. اس طرح آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے. انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کریم آپ کی ہر دعا کو سنے گا، قبول کرے گا، آپ پر اپنی رحمت بری نظر کرم جمائے رکھے گا. اسی کے ساتھ میری آپ سے دلی گزارش ہے کہ پلیز ہم نے ایک نیا چینل شروع کیا ہے مانو فوڈ سیکریٹس کے نام پہ. آپ اس چینل پہ جائیں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور اس چینل کو اپریشیٹ کریں. اگر آپ لوگ ہمیں سبسکرائب کریں گے، شیئر کریں گے تو یہ آپ لوگوں کی طرف سے ہمارے لیے انعام ہوگا، ہماری حوصلہ افزائی ہوگی، مزید ہم اچھا کام کریں گے. اور جس طرح آپ نے اقصا اسلامک ایجوکیشن کے چینل کو سپورٹ کیا تھا، بالکل اسی طرح مانو فوڈ سیکریٹس والے چینل کو بھی آپ نے سپورٹ کرنا ہے اور اسے مزید آگے لے کر چلنا ہے. اور جلدی سے آپ نے میرے سبسکرائبر پورے کروانے ہیں، واچ ٹائم پورا کروانا ہے اور اس چینل کو آپ نے سپورٹ کرتے جانا ہے. تو آپ سب سے میری یہی گزارش ہے کہ آپ مانو فوڈ سیکریٹ والے چینل کو بھی سپورٹ کریں اور اسی کے ساتھ اقصا اسلامک ایجوکیشن والے چینل پہ بھی آپ جتنے ہو سکے سبسکرائبر جو ہیں وہ لے کر آئیں، لائک کریں، اپنے فیملی ممبر، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں. جو لوگ رہ گئے ہیں وہ بھی سبسکرائب کریں اور میرا بہت جلد سے 300 کے سبسکرائبر پورا ہو جائے. میں آپ سے اجازت چاہوں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.